अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया है कि मुंबई हमले का मास्टरमाइंड तहव्वुर हुसैन राणा उसे वो भारत को डिपोर्ट करने जा रहे हैं। राणा पर मुंबई हमले में मदद करने का संगीन आरोप है। ट्रंप की इस घोषणा की खबर जैसे सर आपको भी गुड इवनिंग, थैंक यू सो मच। और देखते हैं कि हमें कुछ लोग और ज्वाइन कर लें तो हम फिर अपने आज के इस वक्त के टॉपिक की तरफ चलेंगे। और तवक्कुल हुसैन राणा जो है उसके स्टे अवे फ्रॉम बांग्लादेश, और इसका दूसरा मतलब है जो हो सकता है कर लो। अगर तुम बांग्लादेश को मैनेज कर सकते हो तो कर लो, दूसरा इसका ये मतलब है। अब सवाल ये देखना है कि बांग्लादेश कैसे आपस में उन्होंने एक दूसरे को तोहफे तहाफ दिए। बिलखसूस जब डोनाल्ड ट्रंप साहब ने रिसीव किया व्हाइट हाउस के अंदर, उन्होंने उनको कहा कि आई मिस्ड यू, और उन्होंने किताब एक दी उनको जो कि जिसके अंदर पाकिस्तान में पहुंची हाफिज सईद से लेकर मसूद अजहर तक और इन जैसे आतंकवादियों के कैंप में मातम पसर गया है। के ऊपर भी बात की जाएगी। और कहा यह गया है कि ये इस आदमी को बताया गया है कि जी ये भी इसने भी जो है वो 26/11 जो हुआ था उसके ऊपर इसके ऊपर भी एलिगेशंस हैं। और अब ये अमेरिकन सिटीजन है, अमेरिका में करता है। अगर बांग्लादेश ने दोबारा असर्ट किया और टफ लाइन ली इंडिया के साथ, तो इस चीज को ज़हन में रखिएगा, इस चीज को ज़हन में रखिएगा कि अगर बांग्लादेश टफ लाइन लेता है तो इट मीन्स कि अमेरिकन की बिल्कुल आशीर्वाद। तस्वीरें सारी हैंड पिक्ड थी डोनाल्ड ट्रंप साहब की तरफ से। उनका दौरा ह्यूस्टन और अहमदाबाद का जो दौरा था उसके बारे में उस अंदर तस्वीर थी, रिमार्क्स थे, और दोनों लीडर उसको बैठ के देखते भी रहे। यही सोच रहे हैं कि आखिर अब नई बात क्या करेंगे डोनाल्ड ट्रंप और उनके साथ साथ पीएम मोदी। तो जी हाँ, पीएम मोदी और डोनाल्ड ट्रंप साहब की जो एक तरीके की मीटिंग चली है उसके ऊपर पाकिस्तान से भी सभी की नजर है। और जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि फॉरेन ऑफिस की तरफ से इस बात से इनकार किया गया है कि जो एलिगेशंस जो है पाकिस्तान के ऊपर लगी हैं टेररिज्म को लेकर। कुछ लोग हमें आहिस्ता आहिस्ता ज्वाइन करने लगे हैं, तो मेरा ख्याल है कि गुड इवनिंग सर, आपको भी गुड इवनिंग, थैंक यू सो मच। और देखते हैं कि हमें कुछ लोग और ज्वाइन कर लें तो हम फिर अपने आज के इस वक्त के टॉपिक की तरफ चलेंगे। और तवक्कुल हुसैन राणा जो है उसके ऊपर भी बात की जाएगी। और कहा यह गया है कि ये इस आदमी को बताया गया है कि जी ये भी इसने भी जो है वो 26/11 जो हुआ था उसके ऊपर इसके ऊपर भी एलिगेशंस हैं। और अब ये अमेरिकन सिटीजन है, अमेरिका में ही रहता है। और कहा यही जा रहा है कि बताया यही जा रहा है कि जी अब होगा ये कि अमेरिका जो है वो इस आदमी को हवाले करेगा भारत के। अब भारत के हवाले इसको किया जाएगा और उसके ऊपर जो है पाकिस्तान के ऊपर, जैसे मैंने आपको पहले कहा कि एलिगेशंस आ रही है, मैं आपको उसकी फोटो भी दिखा दूं। ऐसे ये है तवक्कुल हुसैन राणा, और इसको ये भी बताया जा रहा है कि जी ये मास्टरमाइंड, वैसे हर एक को बताया जाता है जैसे कि ये इसको भी बताया गया है कि ये मास्टरमाइंड है और 26/11 का, और इसको हवाले किया जाएगा। अब इस वक्त ये अमेरिका में है और अमेरिकन गवर्नमेंट और अमेरिकन प्रेसिडेंट ने आज खुल्लम खुल्ला जो है वो इस बात का इकरार किया है, इस बात को बताया गया है कि जी इस आदमी को जो है वो हवाले किया जाएगा भारत के। प्राइम मिनिस्टर मोदी इस बार पूरा होमवर्क करके गए हैं, मुझे लग रहा है। वैसे मोदी जी ये तो हमें पहले भी लगता था कि आप हमारी शिकायतें तो लगाएंगे ही, लेकिन इतनी लगाएंगे ये हमें नहीं पता था कि मतलब आप हमारी बिल्कुल बैंड बजाने पे उतर आए। बहरहाल एक तरफ से जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के साथ उनके जो रिलेशंस हैं, जो दोस्ती है भारत और अमेरिका की, वो तो दिखाई दे ही रही है, लेकिन उसके साथ साथ दोनों और डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं 2025 में देंगे, तो फिर ये समझ लें कि इस खत्ते के अंदर अनसर्टेनिटी बढ़ सकती है, क्योस फैल सकता है, एक अफरा तफरी शुरू हो सकती है। कश्मीर ऑलरेडी न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है, इस पैमाने को जरूर देखना होगा। दूसरा, बांग्लादेश के हवाले से जो डोनाल्ड ट्रंप ने बात की है वो बात बड़ी इंटरेस्टिंग है। उस बात में वो ये कह रहे हैं कि मैं छोड़ता हूं नरेंद्र मोदी के ऊपर। बेसिकली वो ये नहीं कह रहे, इसके दो मतलब हैं। एक मतलब तो ये है, हाँ मैं छोड़ता हूं इंडिया के ऊपर वो कैसे डील करता है,
اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹے اوے فرام بنگلہ دیش. اور اس کا دوسرا مطلب ہے جو ہو سکتا ہے کر لو. اگر تم بنگلہ دیش کو مینج کر سکتے ہو تو کر لو. دوسرا اس کا یہ مطلب ہے. اب سوال یہ دیکھنا ہے کہ بنگلہ دیش کیسے رسپونڈ کرتا ہے. اگر بنگلہ دیش نے دوبارہ اسرٹ کیا اور ٹف لائن لی انڈیا کے ساتھ تو اس چیز کو ذہن میں رکھیے گا کہ اگر بنگلہ دیش ٹف لائن لیتا ہے تو اٹ مینس کہ امریکنز کی بالکل آشیر بات بنگلہ دیش کو بھی ہے کہ ہم اس چیز میں نہیں پڑ رہے اور ہم انڈیا کو فار اے مومنٹ انڈیا کے کنسرنز کو اگنور کر رہے ہیں. یاد ہوگا کہ جب انڈیا کے فارن منسٹر آف ایکسٹرنل افیئر ڈاکٹر جے شنکر صاحب مارکو روبیو صاحب سے ملے تھے رائٹ آفٹر دی اوتھ اینڈ رائٹ آفٹر مارکو روبیو ٹوک اوتھ ایز اے سیکرٹری آف اسٹیٹ, تو انہوں نے کچھ باتیں کی. وہ باتیں بڑی انٹرسٹنگ ہیں. دیکھیے انہوں نے جو باتیں کی, انڈیا نے کہا جی کہ ہم بنگلہ دیش کے بارے میں بات کریں. ابھی حال ہی میں ایک بنگلہ دیش کے سینئر ایڈیٹر ڈیلی اسٹار کے پاکستان آئے تھے. مجھے ان سے ملنے کا اتفاق ہوا, بڑی گپ شپ ہوئی ان سے, اور میں نے یہ ان سے سوال کیا کہ بنگلہ دیش کے حوالے سے جو انڈیا نے امریکہ میں بات کی ہے اس کو بنگالی کیسے دیکھتے ہیں. تو ظاہری بات ہے انہوں نے اس کو کہا کہ یہ ایک پرابلمٹک چیز ہے. ظاہری بات ہے ان کو اس چیز کا اندازہ ہے, بنگلہ دیش اس چیز کو سمجھتا ہے. اب کوشچن یہ ہے کہ کچھ کھٹا تھا کچھ میٹھا تھا. اس کے بارے میں تقریباً 20 آئٹم ہیں جن کو میں ڈسکس کروں گا. تقریباً ساری چیزیں ہی انہوں نے ٹریڈ, ڈیفنس, اسپیس سے لے کر آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہر چیز کو کور کیا. اس کے بارے میں جو میں بتانا چاہوں گا, سب سے پہلے تو انہوں نے میگا سے میگا بنایا, میکنگ انڈیا اگین, اور ایک پارٹنرشپ اور جو رومانس ان کے ساتھ ہے اس کے بارے میں انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا کہ ہم جو 2047 میں انڈیا کو ایک ڈیولپڈ کنٹری بنانا چاہتے ہیں, دیٹ از میگا. اور ان کے ساتھ انہوں نے مثال دی ایک نئی پارٹنرشپ امریکہ کی, ماگا کی, میکنگ امریکہ گریٹ اگین اور میکنگ انڈیا گریٹ اگین. اس کے بارے میں بات کی اور آپس میں انہوں نے ایک دوسرے کو تحفے تحائف دیے. بالخصوص جب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ریسیو کیا وائٹ ہاؤس کے اندر, انہوں نے ان کو کہا کہ آئی مسڈ یو, اور انہوں نے کتاب ایک دی ان کو جو کہ جس کے اندر تصویریں ساری ہینڈ پکڈ تھیں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی طرف سے. ان کا دورہ ہیوسٹن اور احمد آباد کا جو دورہ تھا اس کے بارے میں اس اندر تصاویر تھیں, ریمارکس تھے, اور دونوں لیڈر اس کو بیٹھ کے دیکھتے بھی رہے. جب انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ ڈیلنگ شروع کی تو سب سے پہلے نمبر پر انرجی اور ڈیفنس ہے. انرجی کے حوالے سے کچھ لینا تھا, کچھ دینا تھا. بھارت کو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کو F-35 دیں گے, اور اس وقت اگر دیکھا جائے, میں آگے مزید اس کے بارے میں بات کروں گا, F-35 دیں گے اور بھارت جو ہے وہ LNG لے گا اور ٹریڈ کو 15 بلین سے 25 بلین تک لے کر جائے گا. اس کے بعد غیر قانونی لوگ جو انلیگل انڈینس ہیں ان کے بارے میں بات کی گئی. 104 لوگ اس وقت امرتسر جا چکے ہیں ایک طیارے پہ, جن کے بارے میں کانگریس جو اپوزیشن ہے انہوں نے کافی شور بھی کیا کہ ان کو چینز میں کیوں لے کر آئے گئے ہیں, لیکن 2 جہاز ایک 15 اور 16 کو پھر دوبارہ امرتسر جا رہے ہیں. دوسرا جو سب سے بڑی بات کی گئی ہے, ریسیپروکل ٹیرف کی بات کی گئی ہے. اس وقت انڈیا جو ہے ایوریج 39% ٹیکس لگاتا ہے, لیکن میں یہ بھی